अस्सलामुअलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ इशरत साकिब और मैं हूँ आमिर हाशमी। सबसे पहले एक नजर आज की खास खबरों पर। वज़ीर-ए-आज़म ने आज इस्लामाबाद में कौमी सलामती कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात के मनसूबा साजों और सहूलतकारों को इंसाफ के कटहरे में लाने का अज़्म जाहिर किया है। वज़ीर आज़म ने बलूचिस्तान के लिए तरक्याती फंड्स की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की है। कौमी असम्बली ने आज तौहीन मजलिस शुरा पार्लियामेंट बिल मदरिया 2023 की मंजूरी दी। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि कौमी तंसीबात पर हमले और शोहदा और गाजियों की यादगारों को नजर आतिश करने की साजिश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से की गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने मुसल्लह अफवाज के साथ इजहार यकजहती के लिए मुल्क भर में रैलियां निकालने का ऐलान किया है। वज़ीर खजाना ने सूबाई हुकूमतों और ट्रांसपोर्टर्स पर जोर दिया है कि पेट्रोलियम मसनूआत में कमी का फायदा अवाम को दें। वज़ीर दिफा ने अदलिया पर जोर दिया है कि 200 अरब रुपए मालियत के ज़ेर इल्तवा टैक्स मुकदमात निपटाए। हुकूमत ने भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में ग्रुप 20 का इजलास मुनक़िद कराने के खिलाफ इतवार से 3 रोज़ा एहतजाजी मुहिम का ऐलान किया है। फलस्तीनी सदर ने फलस्तीनियों के खिलाफ जारियत पर अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइल की रुकनियत मुअत्तल कराने पर जोर दिया है। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे की ए टीमों के दरमियान 6 मैचों की सीरीज का पहला गैर सरकारी एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी क्रिकेट मैच कल हरारे में खेला जाएगा। और खबरों की तफसील के लिए पहले आमिर हाशमी। शुक्रिया इशरत साकिब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात के मनसूबा साजों और सहूलतकारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। आज इस्लामाबाद में कौमी सलामती कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि मिसाल कायम करने के लिए मुजरिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी ताकि कोई भी मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात दोहराने की हिम्मत न कर सके। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि बेगुनाह लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जानी चाहिए। ताहम इन घिनौने जराइम में मुलव्वस मुजरिमों को बख्शा नहीं जाना चाहिए, खा मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव उनसे नरमी का ही क्यों न कहे। शहबाज शरीफ ने कहा कि तोड़ फोड़ के ये वाक़यात दहशतगर्दी से कम नहीं हैं जो कि पूरी कौम के लिए शर्मिंदगी का बाइस बने गए। उन्होंने कहा कि एक सियासी जमात के गुंडों ने जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी, एफसी कैंप कोयटा समेत अस्करी तंसीबात और दीगर अवामी इमलाक पर हमले किए। उन्होंने कहा कि इन लोगों ने मुल्क को इस तरह नुकसान पहुंचाया कि जो हमारा दुश्मन भी 75 साल में वैसा न सोच सका। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आज के इजलास में यह अज़्म जाहिर किया गया कि पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के पीछे खड़ी है। इजलास में सूबाई वज़राए आला, विफाकी वज़रा, तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और दीगर हुक्काम ने शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान की तरक्की के लिए फंड्स की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की है जिसका पाकिस्तान की तरक्की से बराह रास्त ताल्लुक है। उन्होंने ये हिदायत आज इस्लामाबाद में बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले तलबा की शिकायत की तहकीकात के लिए कायम कमीशन से गुफ्तगू करते हुए कही। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत ख़वातीन और मुआशरे के महरूम तबक़ात को मरकजी धारे में लाने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि कौमी सियासी क़यादत बलूचिस्तान के अवाम को अमन, दोस्ती और खुशहाली का पैगाम दे रही है। कमीशन ने वज़ीर-ए-आज़म को बलूचिस्तान के तलबा की शिकायत और उनके इज़ाले के तरीक़ेकार के हवाले से मुरत्तब करदा रिपोर्ट के हवाले से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम मुताल्लिक़ा रियासती इदारों पर जोर दिया कि बलूचिस्तान के तमाम मसाइल खुसूसन लापता अफराद के मामले के हल के लिए मिल बैठे। रिपोर्ट को एक जामे दस्तावेज करार देते हुए शहबाज शरीफ ने विफाकी और सूबाई हुक्काम को हिदायत की कि रिपोर्ट में मुजव्वज़ा तजावीज़ पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। उन्होंने शराकत दारी की हिकमत अमली अपनाते हुए कौमी इत्तेहाद और तरक्की यकीनी बनाने की हिदायत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर पंजाब से अशियाई खुरोनोश की बिला तात्तुल फराहमी के बाद खैबर पख्तूनख्वा में आटा बहरान पर काबू पा लिया गया है। आज एक बयान में वज़ीर आज़म ने मुताल्लिका हुक्काम को खैबर पख्तूनख्वा को आटे की फराहमी में तेजी लाने की हिदायत की और कहा कि इस सिलसिले में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमतें आटे की बिला तात्तुल फराहमी के लिए ताउन बेहतर बनाएं। कौमी असम्बली ने आज तौहीन पार्लियामेंट बिल 2023 मंजूर कर लिया। ये बिल
رانا محمد قاسم نون نے پیش کیا، جس کا مقصد ایسے اقدامات کی مذمت کرنا اور سزا دینا ہے جس میں پارلیمنٹ کی سالمیت اور خود مختاری پر حملہ کیا گیا ہو۔ وزیر تعلیم رانا تنویر نے کہا کہ پارلیمنٹ کی فعالیت میں بہتری کے لیے ایسے قوانین تشکیل دینے کی ضرورت ہے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ اتحادی حکومت نے ہمیشہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کی کوشش کی ہے۔ آج قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جو کمبائنڈ ایفرٹ کے بعد الحمدللہ جو ہم نے میکسیمم جو کر سکے وہ ہم نے ڈیزل میں 30 روپے کی کل کمی کی ہے، پیٹرول کی قیمت میں 12 روپے کی کمی کی ہے جناب اسپیکر الحمدللہ فی لیٹر۔ جب قیمت ذرا بڑھتی ہے 2 یا 3 روپے 4 روپے تو فوری طور کے اوپر ٹرانسپورٹ کے کرائے بڑھ جاتے ہیں اور ایکسکیوز ہوتا ہے کہ ڈیزل کی قیمتیں بڑھ گئی۔ یہ ایک سنگل یعنی بگیسٹ ہے۔ اگر آپ پورے پچھلے سال دیکھیں گے جناب اسپیکر 30 روپے کی کمی کا مطلب ہے تقریباً 11% کمی ہوئی ہے جی، 288 روپیز لیٹر سے 258 روپیز۔ یہ صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے۔ اکبر چترالی کی جانب سے اٹھائے گئے نکات کا جواب دیتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا کہ حکومت ملک میں اسلامی بینکنگ کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی بینکنگ کے فروغ کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ ممتاز علماء کرام پر مشتمل کمیٹی اسلامی بینکاری کے مواقع میں مزید اضافے کے لیے تیزی سے کام کر رہی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے ایوان کو بتایا 2000 ارب سے زیادہ لیٹیگیشن کے کیسز جو ہے نا جوڈیشری کے سامنے ہیں اس وقت، 4 لاکھ کیسز پینڈنگ ہے، بلکہ اس غریب ملک کی جو اس وقت معاشی بدحالی میں مبتلا ہے اس کا 2000 ارب سے زیادہ جو ہے ہماری کورٹس میں کیسز جو ہے اس وقت چل رہے ہیں، وہ مال ہے نہیں۔ اپنے بیان میں وفاقی وزیر جاوید لطیف نے توہین عدالت کے بل کی ایوان میں منظوری کو خوش آئند قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری اور نجی املاک کو جلانے اور توڑ پھوڑ کے حالیہ واقعات کے پیچھے سربراہ تحریک انصاف عمران خان کا ہاتھ ہے۔ انہوں نے کہا کہ تشدد کی کارروائیوں میں ملوث شرپسندوں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کی ضرورت ہے۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ ملک میں منکی پاکس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے آگاہی مہم شروع کی گئی ہے۔ صحت کی پارلیمانی سیکرٹری شازیہ صوبیہ نے توجہ دلاؤ نوٹس کا جواب دیتے ہوئے ایوان کو بتایا کہ اس متعدی مرض سے بچاؤ کے تدابیر اور ضابطے وہی ہیں جو کورونا وائرس کے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اسپتالوں کو اس مرض میں مبتلا افراد کو علیحدہ رکھنے کی تاکید کر دی گئی ہے۔ عبدالاکبر چترالی اور دیگر ارکان کے توجہ دلاؤ نوٹس کے جواب میں غربت کے خاتمے اور سماجی تحفظ کے وزیر شازیہ مری نے کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت مستحق خاندانوں کے اندراج کے لیے تحصیل کی سطح پر ڈیسک قائم کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان ڈیسک پر آنے والے خصوصی افراد کو ترجیح دی جائے گی۔ غربت کے خاتمے کے وزیر نے کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت نقد امداد بڑھا کر 8,750 روپے کر دی گئی ہے، جس سے 90 لاکھ خاندان مستفید ہوں گے۔ قومی اسمبلی میں آج ایک قرارداد کی منظوری دی گئی جس میں اس سال حج انتظامات کی نگرانی کے لیے حج مشاورتی کمیٹی بنانے کی سفارش کی گئی ہے۔ یہ قرارداد شگفتہ جمانی نے پیش کی تھی۔ قرارداد کے مطابق کمیٹی وزیر مذہبی امور اور مذہبی امور کے بارے میں قومی اسمبلی اور سینٹ کی قائم کمیٹیوں کے چیئرمینوں اور دونوں ایوانوں کے اراکین پر مشتمل ہوگی۔ ایوان کا اجلاس اب اس مہینے کی 23 تاریخ کو 12 بجے دوپہر ہوگا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ اگر 2014 میں پی ٹی وی ہیڈ کوارٹرز پر حملے کے مرکزی ملزموں سے جواب دہی ہوتی اور انہیں سخت سزا دی جاتی تو 9 مئی کا سانحہ رونمانہ ہوتا۔ آج اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی سیاست معاشرے میں انتشار، عدم استحکام پھیلانے اور عوام دشمنی پر مبنی ہے۔ آج ان شہداء کے گھر سانحہ ہوا تھا اور آج جب ان کے شہداء کی، ان کے غازیوں کی تصویروں کے اوپر کو توڑا گیا، یادگاروں کی بے حرمتی کی گئی، ایک دفعہ دوبارہ سے وہ جو غم ہے وہ زندہ ہو گیا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے قومی تنصیبات پر حملوں کی غرض سے ٹائیگر فورس کے مسلح جتھوں کو اہداف دیے اور ہدایات جاری کی۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ ساری قوم 9 مئی کے سانحے پر صدمے اور غم کی کیفیت میں ہے، کیونکہ اس روز مسلح افواج کی تنصیبات سرکاری اور نجی عمارتوں پر حملے کیے گئے اور انہیں جلایا گیا۔
انہوں نے کہا کہ ریاستی اداروں کو نظر آتش کرنے اور انہیں نقصان پہنچانے کے حوالے سے سرکاری اداروں پر عمران خان کے الزامات بے بنیاد اور جھوٹے ہیں۔ اگلے 2 ہفتوں کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بارے میں مریم اورنگزیب نے کہا کہ ملک کی مشکل معاشی صورتحال کے باوجود حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات میں کمی کر کے عوام کو ریلیف فراہم کیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما دلال چودھری نے کہا ہے کہ ملک میں صاف اور شفاف انتخابات منعقد کرانے کے لیے پرامن اور سازگار ماحول ناگزیر ہے۔ آج اسلام آباد میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات میں جب عمران خان کو غیر ضروری ریلیف دیا جا رہا ہے، آزادانہ، شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات منعقد کروانا ناممکن ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما نے کہا کہ سرکاری اور نجی املاک کی توڑ پھوڑ اور نظر آتش کرنے کے حالیہ واقعات کے پیچھے تحریک انصاف کے لوگوں کا ہاتھ ہے۔ پاکستان مسلم لیگ ق نے مسلح افواج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر میں ریلیاں منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے فیصلہ آج اسلام آباد میں پارٹی کے مشاورتی اجلاس میں کیا گیا، جس کی صدارت وفاقی وزیر اور پاکستان مسلم لیگ ق کے نائب صدر چودھری صالح حسین نے کی۔ اجلاس میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تفصیلی غور کیا گیا اور فوجی تنصیبات اور عمارتوں پر حملوں کی پرزور مذمت کی گئی۔ فیصلے کے مطابق یہ ریلیاں لاہور، کوئٹہ، کراچی، اسلام آباد، پشاور، اسلام آباد اور گلگت میں منعقد کی جائیں گی اور ان میں مسلح افواج کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جائے گا۔ وزیر مذہبی امور سینیٹر طلحہ محمود نے کہا ہے کہ رواں سال عازمین کے لیے حج محفوظ، سستا اور آرام دہ بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وہ آج رکن قومی اسمبلی پیر سید عمران شاہ کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی مذہبی امور کے بارے میں قائمہ کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ سینیٹر طلحہ محمود نے کہا کہ اس سال کسی کے لیے مفت حج نہیں ہوگا۔ سعودی عرب کے نائب وزیر داخلہ ڈاکٹر ناصر الدین عبدالعزیز الداود 2 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے ہیں۔ وہ پاکستانی حجاج کو سہولت فراہم کرنے کے لیے روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے معاہدے پر دستخط کریں گے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے آج راولپنڈی میں نور خان ایئر بیس پر مہمان کا استقبال کیا۔ روڈ ٹو مکہ منصوبہ پاکستانی حجاج کرام کو آسان اور پریشانی سے پاک امیگریشن فراہم کرنے میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ دورے کے دوران سعودی وزیر داخلہ وزیر اعظم شہباز شریف اور بری فوج کے سربراہ جنرل سید عاصم منیر سے ملاقاتیں کریں گے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ عوام کا معیار زندگی بلند کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وہ آج کراچی میں گورنر سندھ محمد کامران خان ٹسوری سے گفتگو کر رہے تھے۔ ملاقات میں صوبے میں ترقیاتی منصوبوں سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر نے صوبے میں عوام کی فلاح و بہبود یقینی بنانے کا عزم ظاہر کیا۔ خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی نے کہا ہے کہ قوم صوبے میں امن کی بحالی کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی قربانیوں پر فخر کرتی ہے۔ آج پشاور میں فرنٹیئر کانسٹیبلری کے نئے تعینات ہونے والے کمانڈانٹ سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ ملک کے استحکام، امن اور خوشحالی کے لیے قوم سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ انہوں نے 9 اور 10 مئی کے حوالے سے امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کرتے ہوئے کہا کہ ان دنوں کو تاریخ میں سیاہ دنوں کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین سید عبدالخبیر آزاد نے ملک کو تیز رفتار ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے اتفاق رائے اور قومی یکجہتی پر زور دیا ہے۔ آج لاہور میں قومی یکجہتی اور امن کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دشمن کے ایجنڈے اور سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ساری قوم مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے شہداء اصل ہیرو ہیں جنہوں نے مادر وطن کے لیے اپنی جانیں قربان کی۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ کسی کو بھی ملک میں افراتفری پھیلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم ملک میں انتہا پسندی کے حالیہ واقعات کی مذمت کرتے ہیں۔ پاک فضائیہ کا دستہ ترکیہ کے شہر کونیا میں ہونے والی بین الاقوامی فلائٹ ٹیکٹیکل اناتولین ایگل 2023 میں شرکت کے بعد واپس پاکستان پہنچ گیا ہے۔ دورے کا مقصد مشترکہ چیلنجوں اور عصری فضائی جنگی حالات کے پیش نظر پاکستان اور دوست ملکوں کے درمیان باہمی تعاون کو بڑھانا تھا۔ ڈپٹی چیف آف ایئر اسٹاف پروجیکٹس ایئر مارشل عرفان احمد نے مشق کی افتتاحی تقریب دیکھی اور اس اہم مشق کے پیشہ ورانہ انعقاد پر PAF کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی تعریف کی۔ مشق کے دوران پاک فضائیہ کے پائلٹوں نے ترکی، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، برطانیہ، آذربائیجان اور قطر سمیت 7 شریک فضائی افواج کے عملے کے درمیان اپنی مہارت اور پیشہ ورانہ مہارت کو برقرار رکھا۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔
हुकूमत ने भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में ग्रुप 20 के सरबराह इजलास के इनेकाद के खिलाफ इतवार से 3 रोजा एहतजाजी मुहिम का ऐलान किया है। यह ऐलान उमूर कश्मीर के बारे में वज़ीर आज़म के मुशीर कमर ज़मान कायरा की जानिब से आज से पहले इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के खिताब के दौरान किया। उन्होंने कहा कि भारत ग्रुप 20 का एक सरबराह इजलास श्रीनगर में कराना चाहता है जो जम्मू कश्मीर के मुतनाज़ा इलाके का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया की आंखों में धूल झोंकना चाहता है और गैर कानूनी जेर कब्जा इलाके में मजालिम से दुनिया की तवज्जो हटाना चाहता है। मुशीर ने कहा कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी इस माह की 21 से 23 तारीख तक आजाद जम्मू कश्मीर का दौरा करेंगे। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी कश्मीरी नुमाइंदों से मुलाकातें करेंगे, मुख्तलिफ फोरमों से खिताब करेंगे, कश्मीरी अवाम से इजहारी यकजहती करेंगे और इस मसले के हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ और कोशिशें उजागर करेंगे। कमर ज़मान कायरा ने कहा कि पाकिस्तान ने ग्रुप 20 के तमाम ममालिक को खतूत लिखे हैं जिनमें श्रीनगर में G20 के मुजव्वज़ा इजलास के बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की अपना नाकाबिल तनसीख हक़ खुद इरादत के लिए जायज़ जद्दोजहद की हिमायत जारी रखेगा। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में ग्रुप 20 के मुजव्वज़ा इजलास से कबल सफ़ाक भारतीय फोर्सेज ने इलाके को एक फौजी किले में तब्दील कर दिया है जहां वो आवाम की तज़लील और उनके साथ तौहीन आमेज सलूक कर रही है। जो इजलास की तारीख करीब आ रही है, वादिया कश्मीर एक फौजी छावनी का मंजर पेश कर रही है जहां भारत की खुफिया एजेंसियां फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेज के साथ मिलकर हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों, सोशल मीडिया सारिफीन और सिविल सोसाइटी के अरकान के घरों पर बड़े पैमाने पर छापे मार रही हैं। तमाम बड़े शहरों और कस्बों में पुलिस के खुसूसी नाके कायम किए गए हैं। कंट्रोल लाइन के करीब रहने वाले शहरियों की जिंदगी खास तौर पर सिक्योरिटी के नाम पर जहन्नुम बना दी गई है। फौज, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, पुलिस और सेंट्रल रिजर्व फोर्स और देही डिफेंस कमेटियों समेत कई तहों पर मुश्तमिल सिक्योरिटी कंट्रोल लाइन के साथ फाल कर दी गई है। ग्रुप 20 का इजलास पीर को श्रीनगर में डल झील के किनारे मुनाकिद हो रहा है। उधर भारतीय फौजों ने अपनी रियासत दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में जिला बारामूला के इलाके कमल कोट में एक खातून को शहीद कर दिया। खातून को फौजियों ने जिले में मुहासिर और तलाशी के एक पुरतशद्दुद कार्रवाई के दौरान शहीद किया। तहरीक कश्मीर बरतानिया की जानिब से जमा कराई गई एक पटिशन में बरतानवी हुकूमत पर जोर दिया गया है कि वो श्रीनगर में होने वाले ग्रुप 20 के इजलास में शिरकत की भारतीय दावत को मुस्तरद कर दे क्योंकि ये तकरीब बैनुल-अक़वामी कानून और जम्मू कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा के मैंडेट की खिलाफ वर्जी है। फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया है कि वो इसराइल की जानिब से फ़लस्तीन के खिलाफ जारहियत के खात्मे और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद तक अक़वाम मुत्तहिदा में उसकी रुकनीत मुअत्तल कर दे। वो 1948 में इसराइल के क़याम के बाद लाखों फ़लस्तीनियों की उनके घरों और ज़मीनों से बेदखली के सिलसिले में अक़वाम मुत्तहिदा की एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा ने 1947 से सैकड़ों करारदादें मंजूर की हैं जो फ़लस्तीनियों के हुकूक को तस्लीम करती हैं, मगर अब तक उनमें किसी एक पर अमल नहीं किया गया। कतर और बहरीन के दरमियान ताल्लुकात मामूल पर लाने के हवाले से जारी अमल में दोनों मुल्कों के दरमियान इस माह की 25 तारीख से दो तरफा परवाजें फिर से शुरू हो रही हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात बहाल होने से शाम को अरब लीग में वापस और ईरान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात बहाल किए जा रहे हैं। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने अपने जर्मन हम मनसब एनालिना बैराकुक से जद्दा में मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान उन्होंने इलाकाई और बैनुल-अक़वामी मामलात में बाहमी ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू की। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब पेश है खेलों की खबरें। पाकिस्तान ए और जिम्बाब्वे ए के दरमियान 6 मैचों की सीरीज का पहला एक रोजा गैर सरकारी इंटरनेशनल क्रिकेट मैच कल हरारे में खेला जाएगा। मैच 12:30 बजे दोपहर शुरू होगा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी ने कहा है कि अगर पाकिस्तान को एशिया कप की मेजबानी के हक से महरूम किया गया तो पाकिस्तान इस साल के आलमी कप का बॉयकॉट करेगा। नजम सेठी ने सहाफियों से कहा कि भारत ने सेफ्टी खदशात का हवाला देते हुए सितंबर में एशिया कप के लिए पाकिस्तान के सफर को खारिज अज इम्कान करार दिया। पीसीबी ने उन्हें मुत्तहिदा अरब अमारात में अपने मैचेस खेलने की पेशकश की है जिसे हाइब्रिड मॉडल का नाम दिया गया है, जबकि भारत के क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की जानिब से इस पेशकश का बाकायदा रद्द-ए-अमल अभी
आना है। कोयटा में 34वें कौमी खेल भरपूर अंदाज में जारी हैं। पाक आर्मी और वापडा की खवातीन हॉकी टीमों ने फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है, जो जुमे को खेला जाएगा। दूसरे सेमीफाइनल में वापडा का मुकाबला पंजाब से होगा। खेलों के चौथे दिन आर्मी, नेवी, वापडा और सिंध ने मर्दों के बॉक्सिंग के सेमीफाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है। खवातीन की बॉक्सिंग के मुकाबले में आर्मी, नेवी, आला तालीमी कमीशन और बलूचिस्तान ने सेमीफाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है। सॉफ्टबॉल के मुकाबले में आर्मी ने सिंध को, जबकि वापडा ने आला तालीमी कमीशन को हराया। कौमी खेलों के चौथे दिन कबड्डी, हैंडबॉल, फुटबॉल, वॉलीबॉल और हॉकी के मुकाबले भी हुए। नायला कियानी ने माउंट लॉटसे को कामयाबी से सर कर लिया है। इसके बाद वो इस हदफ को हासिल करने वाली पहली पाकिस्तानी खातून को पैमा बन गई हैं। वो 8000 मीटर से ज्यादा बुलंद 6 बड़ी चोटियों को सर करने वाली पाकिस्तान की तेज तरीन कोह पैमा भी बन गई हैं। माउंट लॉटसे चीन के खुद मुख्तार इलाके तिब्बत और नेपाल के इलाके कुंबा के दरमियान सरहद पर वाक़ है। नायला और शर्पा आज सुबह 8:13 पर माउंट लॉटसे पहुंची। नायला ने गुज़श्ता इतवार को माउंट एवरेस्ट सर की थी। उन्होंने 2021 में 8035 मीटर की गैशरब्रम 2 और 8068 मीटर की गैशरब्रम 1 सर की। जुलाई 2022 में K2 और 2023 में 8091 मीटर की अन्नपूर्णा सर की। कौमी बास्केटबॉल तरबियती कैंप आज इस्लामाबाद के पाकिस्तान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में दोबारा शुरू हुआ। पाकिस्तान बास्केटबॉल फेडरेशन पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के इश्तिराक से तरबियती कैंप का एहतमाम कर रहा है। मुंतखब खिलाड़ी कौमी कैंप के दौरान अपनी महारत में इजाफे और फिटनेस के म्यार के हुसूल के लिए तौसीई तरबियती मंसूबे से भी इस्तिफादा करेंगे। अब सुनते हैं तिजारती खबरें। वफाक़ पाकिस्तान ऐवान सनअत तिजारत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के हुकूमती फैसले को सराहा है और कहा है कि इससे महंगाई कम करने में मदद मिलेगी, पैदावारी लागत में कमी और सनअतों को फ़रोग़ मिलेगा। फेडरेशन ने उम्मीद जाहिर की कि पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने से मुनाफे की शरह बेहतर होगी और अशिया और खिदमात के नरखों में नुमाया कमी होगी, जिससे लोगों को फ़ायदा होगा। उन्होंने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत महंगाई का बड़ा सबब होती हैं, क्योंकि ईंधन की कीमत एक बड़ा अंसर है और इनकी कीमतों में कमी से महंगाई की शरह कम होती है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेजी का रुझान देखा गया कि SC 100 इंडेक्स 287 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के इख्तिताम पर 42,006 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 196 मिलियन से ज्यादा हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 109 मिलियन से ज्यादा हिस्सेस का लेन देन हुआ था। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपए और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 282 रुपए 10 पैसे और कीमत फरोख्त 288 रुपए 30 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 353 रुपए 34 पैसे और 361 रुपए 18 पैसे। यूरो 307 रुपए 51 पैसे और 313 रुपए 70 पैसे और सऊदी रियाल कीमत खरीद 75 रुपए 14 पैसे और कीमत फरोख्त 76 रुपए 97 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 1,99,846 रुपए रही। अब हम चलेंगे फन की दुनिया में। शरपसंदों ने 10 मई को रेडियो पाकिस्तान पेशावर की इमारत पर हमला करके लाखों सामीन को मुमताज ड्रामा नवीसों के ड्रामों और मशहूर मूसीकारों के नायाब पश्तो और उर्दू नगमों से महरूम कर दिया। रेडियो पाकिस्तान पेशावर के प्रोग्राम मैनेजर हबीबुन नबी के मुताबिक तकरीबकारों ने नायाब पश्तो और उर्दू के ड्रामों के हाथों से लिखे गए असली मसवदों को तबाह कर दिया। उन्होंने कहा कि तीसरी मंजिल पर वाक़े रेडियो पाकिस्तान की मरकजी लाइब्रेरी को जलाने के बाद मुश्तइल हुजूम ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर किताबें भी जला दी। हमले के बाद चंद ही घंटों में हंगामी बुनियादों पर रेडियो पाकिस्तान पेशावर की नशियात दोबारा बहाल कर दी गईं और अब मियारी तफरीह, मालूमात और तालीमी खिदमात की फराहमी खुश उसलूबी से जारी है। रील्स में दस्तावेजी फिल्मों और नए रुझानात के बारे में 2 रोज़ा वर्कशॉप आज लाहौर में ख़त्म हो गई। तरबियती वर्कशॉप का एहतमाम वजारत इत्तलात व नशरियात के प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के एक मंसूबे पाकिस्तान इंफॉर्मेशन सेंटर ने किया था। वर्कशॉप में लाहौर प्रेस क्लब के अरकान, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया और मीडिया स्टडीज़ के सहाफ़ियों ने शिरकत की। शुरका ने वर्कशॉप के दौरान मुख्तसर दस्तावेजी फिल्मों के अलावा मुख्तसर वीडियोस के बारे में जदीद तरीक़ों के हवाले से बहुत कुछ सीखा।
پاکستان انفارمیشن سینٹر چاروں صوبوں کے علاوہ وفاقی دارالحکومت گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں صحافیوں کو تربیت فراہم کرتا ہے۔ اب چلتے ہیں سائنس کی دنیا میں۔ سائنسدانوں نے معلوم کیا ہے کہ فنگر پرنٹس کیسے بنتے ہیں۔ دنیا میں ہر شخص کے فنگر پرنٹ دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں اور انہیں مجرموں کو گرفتار کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ سائنسدان طویل عرصے سے تحقیق کر رہے ہیں کہ انسانی فنگر پرنٹس کیسے وجود میں آتے ہیں، جو اب سائنسدانوں نے معلوم کر لیا ہے۔ فنگر پرنٹس جو انسانی ہاتھوں کی انگلیوں پر ترچھی اور ابری ہوئی لکیریں ہوتی ہیں، پیدائش سے پہلے ہی وجود میں آ جاتی ہیں۔ یہ ساری لکیریں انگلیوں کے 3 مقامات سے شروع ہو کر پھیل جاتی ہیں۔ ٹویٹر کی نئی منتخب چیف ایگزیکٹو آفیسر لنڈا یاکارونو نے کہا ہے کہ وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم میں تبدیلی لانے کی غرض سے ایلن مسک کے روشن مستقبل کے ویژن سے انتہائی متاثر ہیں۔ انہوں نے ٹویٹر کے مستقبل کے لیے اپنے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ٹویٹر کو نئے دور میں فروغ دینے کے لیے صارفین کی آراء انتہائی ضروری ہیں۔ اور اب موسم کی صورتحال جانتے ہیں ماہر موسمیات عمران احمد صدیقی سے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران خانپور میں 28 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ رحیم یار خان میں 4، سیالکوٹ اور گجرات میں 3، جوہر آباد میں 2، نورپور تھل، اٹک اور چکوال میں 1، روہڑی میں 4، جیکاباد اور سکھر میں 2، جبکہ بگروٹ میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل۔ آج ملک میں سب سے زیادہ درجہ حرارت شہید بے نظیر آباد میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ سبی اور دادو میں 43 ڈگری رہا۔ اس کے علاوہ اسلام آباد میں آج زیادہ سے زیادہ 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ مری میں 22، لاہور میں 39، کراچی میں 35، پشاور میں 36، کوئٹہ میں 33، مظفر آباد میں 34، گلگت میں 32 اور سری نگر میں 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، بالائی اور وسطی پنجاب، بالائی سندھ، گلگت بلتستان، کشمیر اور اسلام آباد میں آندھی جھکڑ چلنے کے علاوہ گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر ژالہ باری کی بھی توقع ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا۔ اہم خبروں کا خلاصہ آخر میں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے آج اسلام آباد میں قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے 9 مئی کے پرتشدد واقعات کے منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ وزیر اعظم نے بلوچستان کے لیے ترقیاتی فنڈز کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ قومی اسمبلی نے آج توہین مجلس شورا پارلیمنٹ بل مجریہ 2023 کی منظوری دی۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ قومی تنصیبات پر حملے اور شہداء اور غازیوں کی یادگاروں کو نظر آتش کرنے کی سازش پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی جانب سے کی گئی۔ پاکستان مسلم لیگ قاف نے مسلح افواج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر میں ریلیاں نکالنے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر خزانہ نے صوبائی حکومتوں اور ٹرانسپورٹرز پر زور دیا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات میں کمی کا فائدہ عوام کو دیں۔ اور پاکستان اور زمبابوے کی A ٹیموں کے درمیان 6 میچوں کی سیریز کا پہلا غیر سرکاری ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ کل ہرارے میں کھیلا جائے گا۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے محمد وسیم، سپروائزر شعبہ اردو شبنم بٹ، مدیر ہوم ڈیسک حماد کیانی، مدیر فورم ڈیسک کمل شمیم، مدیر کھیل کی خبریں طارق آوان، مدیر تجارت سائنس اور فن کی خبریں الیاس صفدر، کوارڈینیشن ایڈیٹر محمد رضوان، مدیر اعلیٰ عبد الباسط خان اور نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا۔ پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ عشرت ثاقب اور عامر ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ